औलाद का दुख दुनिया का सबसे बड़ा दुख होता है, सबसे बड़ी तकलीफ होती है जो उस तरफ, क्योंकि इंसान के अपने जिस्म का एक हिस्सा होता है ना, तो जब उसको तकलीफ पहुंचती है तो उसकी तकलीफ भी नहीं देखी जाती, वो भी खुद को लगती है, और जो वो परेशान करता है तो उसकी आग भी इंसान को ज्यादा लगती है। इसलिए अल्लाह ताला ने उनका दिल ठंडा कर दिया, फबश्शरनाहु बिगुलामिन हलीम, अब बच्चा दिया अल्लाह ने। फिर एक और इम्तिहान आ गया, क्या हुक्म हुआ, बच्चे को वो दूर मक्का की बेआबो गया वादी में छोड़ आओ, बस माँ और बच्चा, छोटा सा दूध पीता, न आसपास कोई दुकानें, न घर, न कोई इंसान, कुछ भी नहीं। हाजरा कहती है कि मैंने पूछा कि क्या ये अल्लाह का हुक्म है कि आप हमको यहाँ तन्हा छोड़ के जा रहे हैं? कहा हाँ अल्लाह का हुक्म है। वो भी कहने लगी अगर अल्लाह का हुक्म है तो वो हमको रुसवा नहीं करेगा। और वाकई क्या इज्जत बख्शी कि आज दुनिया की सबसे ज्यादा बारौनक, पुरसुकून और लोगों के दिलों की तमन्ना वो जगह बन गई जो बिल्कुल एक वीराना थी। इसलिए कि अल्लाह की उस बंदी ने एक छोटे दूध पीते बच्चे के साथ अल्लाह की बात भी मानी, शौहर की भी मानी। ये उस बच्चे और माँ की भी बहुत बड़ी कुर्बानी और आजमाइश थी। बहरहाल अब क्या होता है, फासले हैं बहुत तवील, वापस फलस्तीन आते हैं, तबलीग का काम शुरू करते हैं, पैगंबर अल्लाह ताला उनको बनाते हैं। फिर जब पलट के जाते हैं तो बच्चा टीनेजर हो चुका होता है। फलम्मा बलग़ मअहु अस्सअय, अब बाप के साथ दौड़ धूप की उम्र को पहुंच गए। यंग बेटा कि जो बाप का सहारा बन सके, साथ दे सके। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांग के लिया था। कुदरती बात है ना कि फिर अपने ही औलाद को देख के इंसान का दिल कैसे खुश होता है ना कि अच्छा बच्चे बड़े हो गए, अभी कुछ करने लगे। आपने देखा होगा कि घर में बहुत से नौकर भी हो, लेकिन अगर अपना बच्चा कोई काम करके देते तो क्या दिल ठंडा होता है ना। जब छोटी सी कोई चीज उठा के लाए, कुछ करे, एक कुदरती सी बात है। तो उसमें वो बच्चा जब दौड़ धूप की उम्र को, मदद करने की उम्र को पहुंचा तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आ गया। अल्लाह ताला का हुक्म हुआ, इब्राहिम ये बेटा अल्लाह की मोहब्बत में थोड़ा आड़े आ रहा है, क्योंकि औलाद आजमाइश भी होती है ना। जब औलाद मिलती तो इंसान उनकी खातिर बसा औकात गलत काम भी करता है, बाज़ औकात उनके लिए अल्लाह के कुछ हुक्म भी पामाल कर देता है। तो अल्लाह ताला क्या तकाजा करते हैं बंदे से कि मेरी मोहब्बत हर मोहब्बत से आगे हो, चाहे औलाद हो चाहे कोई, मुझसे आगे कोई ना हो। अब क्या हुआ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस बच्चे को ख्वाब में देखते हैं कि ज़िबा कर रहे हैं। जब उठते हैं तो पता चलता है कि ख्वाब है। बेटे से जिक्र करते हैं, बेटा मैंने ख्वाब में देखा है तुझे ज़िबा कर रहा हूँ। फिर बेटा भी कैसा, गुलामिन हलीम। कहते हैं फंजुर माज़ा तरा, बेटे देखो तुम क्या कहते हो। इम्पोज नहीं किया, बताओ क्या कहते हो। क़ाल या अबत फ़अल मा तुअमर, कहा अब्बा जान जो हुक्म मिला है कर डालिए। सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, आप मुझे साबिरों में से पाएंगे, मैं आपके साथ तावन करूंगा, कोई शिकायत नहीं करूंगा। फलम्मा अस्लमा, फिर वो जब दोनों ही अपने आप को अल्लाह के हवाले कर चुके, दोनों ने अल्लाह की बात मान ली, वतल्लहु लिलजबीन, और बच्चे को पेशानी के बल लिटा दिया। वनादैनाहु अय्या इब्राहिम, और हमने उसको पुकारा, ए इब्राहिम, कद सद्दक़्ता रुया, तूने ख्वाब सच कर दिखाया, मैंने तो ख्वाब में तुझको दिखाया कर तूने हकीकत बना दी ये बात। इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन, बेशक हम नेकोकार लोगों को ऐसी ही जज़ा देते हैं। इन्ना हाज़ा लहुवल बलाउल मुबीन, यकीनन ये सही आजमाइश थी, खुली खुली आजमाइश थी। वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, और हमने उस बच्चे को छुड़ा लिया एक कुर्बानी के जरिए। कहते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उसकी जगह एक मेंढा ला रखा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आंखों पे पट्टी बांध के बेटे के गले पे छुरी रखी थी। जब आंख पट्टी खोली तो देखा कि उसकी बजाय एक मेंढा ज़िबा हुआ पड़ा है और बेटा पास खड़ा है। वो तरकना अलैहि फिल आखिरीन, हमने उसका जिक्र खैर, उसकी शोहरत बाद की नस्लों में बाकी रख दी कि वो नाम कभी खत्म न हो। सलामुन अला इब्राहिम, सलाम हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन, नेक लोगों को हम ऐसी ही जज़ा देते हैं। सिर्फ इब्राहिम नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद जो भी कोई मुहसिन होगा, ऐसे काम करेगा, अपनी अजीज तरीन चीज अल्लाह की राह में देगा, उनको भी हम ऐसा ही बदला देंगे। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, वो हमारे मुमिन बंदों में से था। वबश्शरनाहु बिइस्हाक, हमने उसको इसहाक की बशारत भी दी। नबियन, जो नबी हुए, मिनस सालिहीन, साले लोगों में से थे, नेक लोगों में से थे। वबारकना अलैहि व अला आले इसहाक, इसहाक और उनकी औलाद पर हमने बरकतें नाजिल की। बनी इसराइल की तरफ इशारा। व मिन ज़ुर्रियतिहिमा, और इन दोनों की औलाद में से, यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से और हजरत इसहाक की औलाद में से, मुहसिनुन, कुछ तो बहुत नेक लोग निकले, बहुत अच्छे निकले। वो जालिमुन, और कुछ जालिम निकले, अपने ऊपर जुल्म उठाने वाले। क्योंकि जब इंसान को गलत काम करता है, किसी को सताता है, तो दरअसल अपने ही लिए बुरा करता है। एक हदीस में है, जो किसी को परेशान करेगा खुद परेशानी मोल लेगा।
جب ہم کسی کو ستاتے ہیں, کسی کا برا چاہتے ہیں, کسی سے دھوکہ کرتے ہیں, تو خود اپنے لیے کرنے کو جائز قرار دے دیتے ہیں. کوئی کسی کو گالی دیتے, اس کا مطلب اس نے اپنے آپ کو پیش کر دیا, لاؤ تم بھی مجھ کو دے دو اب, کیونکہ برا کرنے کا نتیجہ تو برا ہی ہوگا. لیکن اگر انسان ایسے موقع پر تھوڑا سا صبر کر جائے تو دوسرا بھی معاف کر سکتا ہے. لیکن صبر کرنا ہی تو مشکل ہے. صبر میں دراصل انسان اپنے نفس کو قربان کرتا ہے. بکرا ذبح کرنا تو پھر آسان ہو جاتا ہے, لیکن خود کو قربان کرنا یہی اصل چیز ہے. وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ. ان دونوں کی اولاد میں سے کچھ نیک ہیں, کچھ ظالم ہیں, کھلم کھلا طور پر. اس سے کیا پتہ چلتا ہے, کسی نیک شخص کی اولاد ہی کیوں نہ ہو, جب تک خود اچھے کام نہ کرے تو فائدہ نہیں, اللہ کے دوست کی اولاد ہی کیوں نہ ہو. اور یہاں سے ایک اور بات ہم سب کے لیے یہ پتہ چلتی ہے کہ قربانی محض محبت کا اظہار ہے. جیسے ایک تحفہ محبت کا اظہار ہوتا ہے, عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی اللہ سے محبت کا اظہار ہے. اور ویسے تو ہم عام دنوں میں صدقہ خیرات کرتے ہیں, روپیہ پیسہ خرچ کرتے ہیں, کپڑا دیتے ہیں, کھانا دیتے ہیں اور بہت کچھ دیتے رہتے ہیں. لیکن ایک ریچول کے طور پر سال میں ایک مرتبہ کیا کہا, ایک جان ذبح کرو. کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے اس روز یعنی 10 ذی الحج کو, عید کے دن, اللہ تعالیٰ کے نزدیک خون بہانے سے بہتر کوئی عمل نہیں. کیونکہ آپ ذبح ہوتے جانور کو دیکھیں, اس وقت سوچے ابراہیم علیہ السلام نے کس دل کے ساتھ بیٹے کو ذبح کیا تھا, تو بالکل دل کے جذبات بدل جاتے ہیں اور بہت دیر تک وہ کیفیت دل پہ باقی رہتی ہے. عام دنوں میں تو بچڑ ذبح کرتے پتہ ہی نہیں چلتا کچھ, لیکن خاص طور پر اس کو اپنے ہاتھ سے کرنا اور سامنے کرنا اور اس کو ایک ریچول کے طور پر عید منانا, اور پھر اس کے اور بھی فائدے بہت ہیں کہ بہت سے لوگ جو سال بھر بیچارے گوشت نہیں کھا سکتے, غریب, ان تک وہ پہنچ سکتا ہے. پھر اس کی کھال, اس کے بال, اس کی بہت سی اور چیزیں جو ہیں اس سے فائدہ ہوتا ہے. پھر جو لوگ ان کو پالتے پوستے ہیں ان کا بھی ایک روزگار لگتا ہے. یعنی ایک تو یہ ہے, بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں عام طور پر کہ قربانی کرنے سے بہتر ہے کسی غریب کی شادی کر دیں یا کچھ. سب باتیں اپنی جگہ سال بھر کیجئے, لیکن اس دن یہی کیجئے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اور آپ دیکھیے کہ غریب کو دیتے رہنا کب تک دیں گے, لیکن اگر غریب کو اس قابل کر دیں کہ وہ جانور پالے, بڑا کرے, بیچے, ایک بزنس کرے, اور پھر لیدر کا بزنس آگے, اور کسائیوں کی ایک ایکسٹرا آمدنی ہو جاتی. ویسے تو ہم سستی کر جاتے ہیں, لیکن جب زبردستی کہا جاتا کرو آج ہی ذبح, تو اس طرح بہت سی جگہوں پر گوشت بھی پہنچ جاتا ہے. بہت سے لوگ اس کو پریزرو کر لیتے ہیں, اور اس طرح ایک پورے معاشرے کے اندر ایک یونٹی بھی پیدا ہوتی ہے, جو خالی اگر کسی کو پیسے دے کر وہ فیلنگ نہیں آتی. تو قربانی جو ہے یہ کئی مقاصد کے لیے ہے, اللہ کے دوست کی یاد تازہ کرنے کے لیے, اپنی محبت کی تجدید کرنے کے لیے. اب دیکھیے ویلنٹائن ڈے ہم کتنے شوق سے منانے لگ گئے, اور اس میں محبت کے اظہار کے لیے ہزاروں روپے کے پھول جو ہیں وہ دیتے ہیں, اور کوئی نہیں کہتا غریبوں کو دو. لیکن جب بکرا ذبح کرنے کی بات ہوتی ہے سب غریب یاد آ جاتے ہیں, حالانکہ وہ گوشت بھی کون سب خود کھاتے ہیں, غریبوں کو ہی جاتا ہے وہ بھی. تو ایک ریچول جو ہے وہ ریچول ہے, اس کو اپنی مرضی سے تبدیل نہیں کرنا چاہیے. اور اگر ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھ کر اس حکم کی تعمیل کی تھی, تو ہمیں قرآن کی آیات اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے اپنی حیثیت کے مطابق اس سنت کو تازہ کرنا چاہیے. اور اس میں نہ تو وہ شرط ہے کہ جیسے زکوٰۃ جس پہ لازم ہوتی ہو, یا مرد یا عورت کوئی بھی کر سکتا ہے, ایون بچوں کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں, پورے گھر کی طرف سے ایک کر سکتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ حیثیت کیا ہے. اور یہ قربانی اصل میں محبت کا تحفہ ہے بس. اور اس میں اگر آپ حدیث کی یا فقہ کی کتابیں پڑھیں تو کہیں جیسے زکوٰۃ کا نصاب ہے یا حج کے لیے استطاعت ہے, ایسی کوئی شرط نہیں رکھی گئی, جس کا دل چاہے کر لے. ہاں جو صاحب حیثیت ہے ان کو تو کرنا ہی چاہیے, لیکن جس کی حیثیت بہت زیادہ نہیں, اگر وہ خود اپنے شوق سے پال کے کچھ ذبح کر لیتا ہے اور نہیں تقسیم کرتا, گوشت خود بھی رکھ لیتا ہے تو رکھ لے, لیکن یہ کہ اس محبت کا اظہار ضرور کرے. دوسری چیز یہ کہ جب پہلی ذی الحج شروع ہوگی انشاءاللہ, تو جب سے تکبیریں بہت کثرت سے پڑھیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, اللہ اکبر, واللہ اکبر, وللہ الحمد. اس کی کیسٹس بھی ملتی ہیں, گھروں میں لگائیں, بچوں کو سکھائیں, کیونکہ یہ حاجیوں کے ساتھ ایک طرح سے عبادت میں شریک ہونا بھی ہے. وہ وہاں اللہ کی یاد منا رہے ہیں, ہم یہاں بیٹھ کر اس جذبے میں شریک ہو جائیں. تو یہ 10 دن جو ہے ان میں صدقہ خیرات ہو یا روزہ رکھنا ہو یا قربانی, یہ عام دنوں کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ اجر رکھتے ہیں. خاص طور پر اس کا اہتمام کرنا